बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कॉन्सेप्चुअल नर्सिंग एकेडमी। आज की वीडियो का टॉपिक है हमारे पास स्वात रीजन बीएस नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर के सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का यूनिट 2 यानी रोल ऑफ द नर्स। ये आज के ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनको हम वन बाय वन कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एक प्रोफेशन की और एक प्रोफेशनल की। प्रोफेशन हमारे पास एक ऐसा सब्जेक्ट है यानी एक ऐसी फील्ड है जिसमें हमारे पास एडवांस नॉलेज प्लस स्किल्स जो हैं वो इन्वॉल्व होंगी। यानी अगर एक फील्ड जो है वो अगर अपने आप को प्रोफेशन मानती है तो इसमें जो है कुछ नॉलेज के साथ साथ जो है वो स्किल्स इन्वॉल्व होंगे। यानी उसके लिए जो है एक बाकायदा डिग्री जो है वो चाहिए होगी, स्किल्स चाहिए होंगी, तो तभी वो जो फील्ड है वो प्रोफेशन कहलाएगी। और जो मेंबर उस फील्ड के साथ यानी उस प्रोफेशन के साथ ताल्लुक़ में है तो वो हमारे पास प्रोफेशनल कहलाता है। प्रोफेशनल हमारे पास एक मेंबर होता है प्रोफेशन का, जो कि उसकी जो अर्न ऑफ लिविंग होती है वो प्रोफेशनल एक्टिविटी के तौर पर जो है वो परफॉर्म करता है। यानी उसका जो करियर होता है वो उसी प्रोफेशन पर जो है वो डिपेंड करता है। इसमें हमारे पास जो है एजुकेशन जो है वो इन्वॉल्व है और साथ साथ ट्रेनिंग इन्वॉल्व है। हमारे पास जो हम नर्सिंग कर रहे हैं तो ये नर्सिंग भी हमारे पास एक प्रोफेशनल फील्ड है और इसमें रहकर जब हम लोग इंशाल्लाह डिग्री हासिल करते हैं तो ये इसमें क्या होता है कि हम एक स्टैंडर्ड डिग्री जो है वो हमें प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद जो है वो हमें स्किल्स सिखाए जाते हैं। तो उन स्किल्स और उन एजुकेशन के बाद जो है फिर हम आगे जाकर जो है एक हेल्थ केयर सेटिंग में अपने सर्विसेज देते हैं तो फिर हम प्रोफेशनल कहलाते हैं। यानी हम उस प्रोफेशन के प्रोफेशनल कहलाते हैं जो कि वही स्पेसिफिक रोल जो है वो परफॉर्म करेंगे। अब प्रोफेशनलिज्म और प्रोफेशनलाइजेशन। प्रोफेशनलिज्म बेसिकली एक वो किरदार होता है जो कि एक प्रोफेशनल जो है उस प्रोफेशन के अंदर रहते हुए उस किरदार से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आपने ये परफॉर्म करना है। नर्स के प्रोफेशनलिज्म ये है कि नर्स को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी और उसके जो कमिटमेंट दी गई है यानी उसने अपने प्रोफेशन के साथ कमिटमेंट की है कि मैं ये डिग्री ले रही हूँ, मैं ये स्किल्स ले रही हूँ, आगे जाकर मैं अपने मरीज़ों का इलाज करूँगी, मैं अपने मरीज़ों की देखभाल करूँगी। तो ये जो है इसकी कमिटमेंट होती है, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो वो कैरेक्टर जो कि एक प्रोफेशनल अपने प्रोफेशन के अंदर जो है वो निभाता है और उससे ये एक्सपेक्ट किया जाता है। अब अगर आप हॉस्पिटल में जाएं और वहाँ पर देखें तो अगर एक डॉक्टर जो है वो प्रिस्क्रिप्शन की जगह कोई और रोल परफॉर्म कर रहा है, यानी कि अगर वो फॉर एग्जांपल अगर वो प्रिस्क्रिप्शन की जगह वो जो है वाइपर लगा रहा है और जो नर्स है वो इलाज की जगह वो कोई और काम कर रही है तो इट मीन्स कि उनकी प्रोफेशनलिज्म में जो है वो प्रॉब्लम है। प्रोफेशन जो मेंबर होते हैं उनका एक अपना प्रोफेशनल कैरेक्टर होता है जो कि वो परफॉर्म करते हैं। अब जिस प्रोसेस के थ्रू वो प्रोफेशनल बनेंगे तो वो प्रोफेशनलाइजेशन कहलाएगा। यानी जो है आम स्टूडेंट है एफएससी का तो उस टाइम पे वो प्रोफेशनल नहीं है, लेकिन वो अपने आप को प्रोफेशनलिज्म में लेकर आने के लिए वो क्या करता है कि वो बीएस नर्सिंग में अप्लाई करता है, यहाँ से डिग्री लेता है, उसके बाद जो है वो कुछ स्किल्स सीखता है, प्रैक्टिस करता है हॉस्पिटल्स में, क्लिनिक्स में। उस प्रैक्टिस के बाद जो है उसको जाकर कहीं प्रोफेशनलिज्म में जो है वो इंटर हो जाता है। तो ये जिस प्रोसेस के थ्रू वो प्रोफेशनल बना तो वो प्रोफेशनलिज्म कहलाता है, प्रोफेशनलाइजेशन। उसके बाद हमारे पास आता है कि वो कौन सी ऐसी फील्ड होगी जिसको हम प्रोफेशन कहेंगे, यानी क्या क्राइटेरिया है। वो फील्ड जिसमें एडवांस नॉलेज जो है वो शामिल हो और जिसमें जो मेंबर्स काम कर रहे हों वो कैपेबल हों ताकि वो अपने जो सर्विसेज हैं वो सोसाइटी और ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो प्रोवाइड कर सके। यानी अगर हम इसमें नर्सिंग को जहन में रखें तो नर्सिंग एक प्रोफेशन क्यों है, क्योंकि इसमें एडवांस नॉलेज भी इन्वॉल्व है और एक इसके जितने मेंबर्स होते हैं वो सोसाइटी और ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो अपने सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। एक ये अपने मेंबर्स की जो है वो प्रोटेक्शन करता है और उनको प्रैक्टिस फैसिलिटेट करता है। मेंबर्स की प्रोटेक्शन वो किस तरीके से करता है, जो हमारे नर्सिंग पॉलिसीज़ जो हैं, नर्सिंग बेस्ड क्राइटेरिया पॉलिसीज़ हमारे पास जो बनती हैं उसके थ्रू वो अपने मेंबर्स को जो है वो प्रोटेक्ट करता है, यानी किसी की भी जो है वो हक तलफी नहीं होती। इसके बाद
नर्सिंग में हमारे पास रिसर्च शामिल होती है। इसके बाद हमारे पास आता है कोड ऑफ एथिक्स। अब ये वो सेट ऑफ रूल्स होते हैं जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन का, एक पर्सन का जो है वो स्टैंडर्ड मेंटेन रखते हैं। अगर एक पर्सन जो है वो अपने कोड ऑफ एथिक्स को मेंटेन रखता है, यानी उस पर अमल करता है, वो उन रूल्स पर, जिन रूल्स के थ्रू वो एक स्टैंडर्ड प्रोफेशन में जो है वो शामिल हो सकता है, तो वो कोड ऑफ एथिक्स को फॉलो करेगा। और अगर एक ऑर्गेनाइजेशन अपने कोड ऑफ एथिक्स को फॉलो करेगी तो वो डेवलप होगी, और अगर वो कोड ऑफ एथिक्स को अनफॉलो करती है तो फिर वो जो है वो तरक्की की राह पर नहीं चल सकती। इसके अलावा एक प्रोफेशन जो है वो अपने फैसले खुद कर सकता हो, यानी वो ऑटोनोमस बेस्ड हो, उनकी ऑटोनॉमी जो है वो सलामत हो, वो अपने फैसले खुद कर सकते हो, तो वो हमारे पास एक प्रोफेशन कहलाता है। अब वोकेशन और प्रोफेशन। वोकेशन हमारे पास कोई भी ऐसी जॉब होती है जिनको हम जस्ट स्किल्स के थ्रू, यानी जिनको हम सिर्फ एक्सपीरियंस के थ्रू जो है वो सीख लेते हैं। इसके लिए कोई कॉलेज डिग्री, कोई फॉर्मल डिग्री की जो है वो ज़रूरत नहीं होती। जो आप लोग प्लम्बिंग पर्सन प्लम्बर देखते हो, जो प्लम्बिंग करते हैं, इलेक्ट्रिशियन हो गया, मैकेनिक हो गया, अब उनके पास जो है कोई प्रोफेशनल डिग्री तो नहीं होती, उनके पास स्किल्स होती हैं, तो वो जो रोल परफॉर्म करते हैं तो वो बेसिकली वोकेशन कहलाता है। प्रोफेशन के लिए जिस तरह हमारे पास डॉक्टर हो गए, लॉयर हो गए, नर्स हो गई, या जितनी भी स्किल्ड वर्कर हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर एक कॉलेज यूनिवर्सिटी से जो है डिग्री हासिल की है, ट्रेनिंग हासिल की है, तो वो प्रोफेशन कहलाता है। अब जो हमारे पास दोनों जो है वोकेशन और प्रोफेशन, ये करियर को ही जो है वो इंडिकेट करते हैं। यानी अगर कोई पर्सन जो है वोकेशन में कोई प्लम्बर है, तो वो भी अपनी जो है करियर उसका जो है वो यही है, यानी वो अपनी ज़िंदगी को जो है वो इसी वोकेशन के बेस पर जो है उसकी ले आन हो रही है, यानी वो जो है पैसा जो अपनी ज़िंदगी को संभालने के लिए जो वो पैसा कमा रहा है, तो वो वोकेशन में ही कर रहा है। और प्रोफेशन में भी जो मेंबर्स हैं वो भी अपने अर्न ऑफ लिविंग के लिए प्रोफेशन को यूज़ कर रहे हैं। लेकिन जो इसको जो है ब्रॉडर टर्म करता है तो वो हमारे पास ऑक्यूपेशन है, यानी वोकेशन है। अब वोकेशन जो है वो क्यों है? क्योंकि ऑक्यूपेशन हमें, हमारे पास जो है हर तरह का स्किल आ जाता है, हर तरह का, लेकिन हम जो है हर एक फील्ड को प्रोफेशन का नाम नहीं दे सकते, क्योंकि हर एक फील्ड के लिए चूँकि जो है प्रोफेशनल डिग्री की ज़रूरत है। बस हर एक स्किल जो है वो स्किल्स के थ्रू जो है वो सीखा जा सकता है, यानी उसको ऑक्यूपाई किया जा सकता है, तो वो ऑक्यूपेशन है। लेकिन हमारे पास कोई भी फील्ड जो है वो प्रोफेशन इतनी आसानी से नहीं होती। इस वजह से हम ऑक्यूपेशन को जो है एक ब्रॉडर टर्म पढ़ते हैं एज़ कम्पेयर टू प्रोफेशन। अब प्रोफेशन में जो है हमारे पास वो मेंबर्स होते हैं जो कि एक एक्सटेंसिव, यानी एक वसी ट्रेनिंग हासिल करते हैं, स्किल्स जो है वो सीखते हैं ताकि वो उस जॉब के लिए एलिजिबल हो। फॉर एग्जांपल अगर प्लम्बर की जॉब आई है तो प्लम्बर की जॉब के लिए जो है हर वो बंदा जिसको जो है स्किल्स आते होंगे तो वो एलिजिबल होगा। लेकिन अगर एक प्रोफेशन जो है उस प्रोफेशनल फील्ड में कोई जॉब आई है तो उसके लिए बाकायदा उसका जो है वो एजुकेशन लेवल, उसका स्किल लेवल, ट्रेनिंग लेवल, हर एक स्टेज पर उसको पूरा उतरना होगा, तो तभी वो एक जॉब के लिए एलिजिबल हो सकता है। प्रोफेशन में जो है हमारे पास ट्रेनिंग, क्वालिफिकेशन दोनों चाहिए होती हैं, जबकि वोकेशन में हमारे पास इनेट एबिलिटी के बेस पर भी जो है वो एक ऑक्यूपेशन को जो है उसका पार्ट बन सकता है। इनेट एबिलिटी, सीखने की एबिलिटी, कि अगर एक पर्सन है उसके अंदर इतना नॉलेज, इतनी एबिलिटी है कि वो जो है वो एक हुनर जो है वो सीख सके, जिसमें हमारे पास टेलरिंग आ जाती है, प्लम्बिंग आ जाती है, हर वो चीज़ जो कि स्किल्स के बेस पर सीखी जा सके, तो वो हमारे पास फिर ऑक्यूपेशन यानी वोकेशन में आता है। अब वोकेशन में हमारे पास तमाम मैनुअल लेबर जॉब्स आती हैं, यानी कि इसमें हमारे पास तमाम जो मैनुअल लेबर जॉब्स हैं, यानी ये वो जॉब होती है जो कि जिसको हम जो है मज़दूर के बेस पर जो है वो हम कह सकते हैं, जिसमें प्लम्बर आ जाता है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रिशियन है, मैकेनिक है। तो ये जो है एज अ मज़दूर काम करते हैं। ये जो है बाकायदा तौर पर इनका कोई ऑफिस नहीं होता, इनका कोई बाकायदा तौर पर, ये जस्ट अपने पोजीशन में होते हैं, यानी अगर ये जो है इन्वॉल्व होते हैं तो किसी शॉप के तक होंगे, तो ये हमारे पास मैनुअल लेबर की कैटेगरी में
بناتے ہیں. لیکن اگر ایک بندہ جو ہے وہ پروفیشن میں ہے تو اس میں ہمارے پاس سارے وائٹ کالر جابس جو ہیں وہ ہمارے پاس آتے ہیں. اب اس میں ایک اور پوائنٹ انہوں نے بتایا ہے کہ جو ہمارے پاس ہماری ہسٹری ہے، اگر اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ دیکھا جائے تو اس میں جو ہے ہمارے پاس پروفیشنل ایک پروفیشن اور اوکوپیشن یعنی ووکیشن کو جو ہے بہت الگ الگ طریقوں سے جو ہے وہ دیکھا جاتا تھا. اگر آپ لوگ ہسٹری دیکھیں تو ہمارے پاس جو کہ فزیشین تھے تو ان کو بہت زیادہ عزت ملی ہوئی ہے، اور جو ہمارے پاس اوکوپیشن والے تھے تو وہ ہمیشہ کہیں نہ کہیں مزدور کی کیٹیگری میں رہ گئے ہیں. لیکن آج کل ایڈوانس دور میں جو ہے ہمارے پاس ایک کلرک بھی جو ہے وہ ایک پروفیشنل کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس اوکوپیشن کی باری آ گئی. اب اوکوپیشن اور ووکیشن یہ دونوں سیم ہیں، لیکن ووکیشن جو ہے جب ہم ڈیفینیشن پڑھتے ہیں کہ اس میں جو ہے صرف ٹریننگ چاہیے ہوتی ہے، تعلیم نہیں چاہیے ہوتی، تو وہ ووکیشن ہے. اور جو پرسن جو ہے وہ اسی ووکیشن کو جو ہے وہ اپنا کریئر بنا لے، اٹ مینس کہ اس نے وہ جو کریئر ہے اس کو اوکوپائی کر لیا ہے تو وہ اوکوپیشن بن جاتا ہے. پھر اس میں جو ہے وہ اسپیسیفکلی جو ہے ہمارے پاس وہ ایکٹیویٹیز آ جائیں گی جو کہ وہ جو ہے خود سیکھے گا، یعنی وہ انیٹ ایبلٹی کے طور پر اس کو سیکھے گا اور اسی کو جو ہے وہ جاب بنا کر جو ہے وہ اس سے پیسہ کمائے گا، ارن آف لیونگ کرے گا. اس میں ہمارے پاس جو ہے وہ پروسیسز یا وہ ایکٹ جو ہے اس میں ایک پلیس پوزیسڈ ہوگا. یعنی اس کا کیا مطلب ہے؟ اوکوپیشن، اگر کوئی پرسن جو ہے وہ مکینک ہے تو اس کے لیے وہ جو ہے باہر کہیں پہ جو ہے وہ اپنا اوکوپیشن نہیں پرفارم کر سکتا. اس کے لیے باقاعدہ طور پر وہ اپنا ایک سیٹ اپ بناتا ہے اور اس بیس پر جو ہے وہ اپنے اوکوپیشن کو جو ہے وہ کامیاب کرتا ہے. اب اوکوپیشن اور پروفیشن ان دونوں کا ڈفرینس یہ ہے کہ ہمارے پاس اوکوپیشن ہر وہ کام جو کہ ایک پرسن اپنے لیونگ کے لیے کرے، یعنی اپنا پیسہ کمانے کے لیے کرے، تو وہ اوکوپیشن ہے. پروفیشن میں جو ہے وہ یہ کام نہیں کر سکتا، کیونکہ پروفیشن میں آنے کے لیے اس کو اسپیشلائزڈ ایجوکیشن کی، ٹریننگ کی، سرٹیفکیشن کی ضرورت ہوتی ہے. اب اوکوپیشن میں ہمارے پاس کوئی ٹریننگ اور ایجوکیشن ریکوائرڈ نہیں ہوتا، جبکہ پروفیشن میں ریکوائرڈ ہوتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس پروفیشن میں جو ہے وہ کوڈ آف ایتھکس اور پروفیشنل سٹینڈرڈز کو جو ہے وہ مینٹین کیا جاتا ہے، جبکہ اوکوپیشن میں ہمارے پاس کوڈ آف ایتھکس اور یہ جو ہے اتنے انوالو نہیں ہوتے. اس کے بعد پروفیشن کا ایک ایکسٹرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ آٹونومی اور ڈیسیجن میکنگ اتھارٹی، یعنی ان کے پاس پاور ہوتی ہے، لیکن جو اوکوپیشن والے لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس جو ہے وہ پاور نہیں ہوتی. جس میں ہمارے پاس ریٹیل ورکر، ڈرائیور آگے، کلرک ہوئے، پلمبر، یہ جتنے بھی ہیں یہ اوکوپیشن میں ہے. اور پروفیشن میں جس طرح نرسنگ ہے، میڈیسن ہے، تو یہ کیا ہے؟ ایک پاور ہے، ایک ڈیسیجن میکنگ اتھارٹی ہے. اب پروفیشن جو ہے اس کے کریکٹرسٹکس کیا ہے؟ اب ایک پروفیشن فیلڈ ہے، یعنی ایک کام ہے جس کے لیے جو ہے وہ ایکسٹینسو نالج اور ٹریننگ چاہیے، تو ان کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے اس مینجمنٹ کو چلانے کے لیے. وہ اپنے ہر کام کے لیے جو ہے وہ اکاؤنٹیبل ہوتے ہیں. ان میں جو ہے وہ ڈیسیجن میکنگ، ان میں آٹونومی جو ہے وہ ہوتی ہے. وہ اس آٹونومی کو یوز کرتے ہوئے اپنے جو اسٹینڈرڈ آف پروفیشن ہے ان کو جو ہے وہ امپروو کرتے ہیں. ان میں ہمارے پاس اسکلز آ جاتی ہیں جو کہ تھیوریٹیکل نالج کے بیس پر ہوتی ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم نرسنگ فیلڈ کی بات کریں تو نرسنگ فیلڈ میں جس طرح ہمیں وائٹل سائنس جو ہے وہ تھیوریٹیکل نالج میں جو ہے وہ سکھائے جاتے ہیں، تو اسی طرح پھر جو ہے وہ ہم آگے جا کر پھر اسی میں اسپیشلائزڈ ہو جاتے ہیں. یعنی اس میں اسکلز کو جو ہے یہ ہم بار بار کرتے ہیں تو اس میں ہم اسپیشلائزڈ ہو جاتے ہیں. ان میں ہمارے پاس وہ اسکل آئیں گی جن کے لیے ہم نے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ٹریننگ اور ایجوکیشن کی ہوں گی، یعنی اسپیشل اسکلز ہیں جو کہ ہم آگے جا کر آئی سی یو کے اسکلز سیکھتے ہیں، ان کی پریکٹس کرتے ہیں، ان کے لیے باقاعدہ طور پر ٹریننگ دیتے ہیں. اس کے بعد جو ہے پروفیشن وہ ہوگا جو اپنے کوڈ آف کنڈکٹ یعنی کوڈ آف ایتھکس کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ ہوا ہوگا. اگر وہ اپنے مورل پرنسپلز یعنی وہ اپنے اسٹینڈرڈ سے ہٹے گا تو وہ جو ہے ہمارے پاس پروفیشن کی کریکٹرسٹکس سے بھی جو ہے وہ ریموو ہوگا. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے ایتھیکل کنسٹرین. اب یہ ایتھیکل کنسٹرین ہمارے پاس کیا ہے؟ یہ ایک مورل، یہ بھی ہمارے پاس کوڈ آف ایتھکس کی طرح ایک مورل پرنسپلز یا
ہم جو ہے اصول گائیڈ لائنز جو ہے وہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، جو کہ ایک پروفیشن کو یعنی ایک آرگنائزیشن کے بیہیویئر کو موڈیفائی کرنا اور ان میں ڈیسیجن میکنگ پاور کو امپروو کرنا، تو وہ ہمیں ایتھیکل کنسٹرینٹ بتاتی ہے۔ یعنی اگر ہمارے پاس کسی مینجمنٹ کے ایتھکس جو ہیں یعنی آداب جو ہے، ان کو ہم عام زبان میں کہتے ہیں، لیکن جب ہم اس کو کسی پروفیشن کے اکارڈنگ کہیں گے تو یہ ہمارے پاس وہ پرنسپلز ہوں گے جس کے تھرو ہم کسی کے بیہیویئر کو موڈیفائی کریں گے اور اس آرگنائزیشن کی ڈیسیجن میکنگ پاور کو جو ہے وہ امپروو کریں گے، یعنی ان کو بھی ہم مینٹین رکھیں گے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے سیلف ریگولیشن، یعنی کہ ایک مینجمنٹ ایک آرگنائزیشن جو ہے تب تک ایک پروفیشن جو ہے ان کے ساتھ بلانگ کرتی ہے جب تک وہ اپنے آپ کو سیلف ریگولیٹ رکھیں، یعنی وہ جو ان کے جو سچویشنز ہیں ان کو ہینڈل کر سکیں، وہ اپنے ایکسٹرا سچویشنز کو ہینڈل کر سکیں، تو وہ سیلف ریگولیشن کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد ان کے اندر آنیسٹی اور انٹیگریٹی ہونی چاہیے، کمپیٹنسی یعنی کام کرنے کی جو ہے ان کے اندر طاقت ہونی چاہیے، موٹیویشن ہونی چاہیے، ان کا ایک امیج ہونا چاہیے، یعنی ایک اچھا امیج، کریکٹر وائز ان کا ایک اچھا امیج ہونا چاہیے۔ اور دوسرا ان کے اندر جو ہے ایک سوشل سروسز، یعنی ان کے اندر ان کے ممبرس کے اندر اتنی ایبیبلٹی ہونی چاہیے کہ ان کے اندر وہ سروسز موجود ہوں اور پھر وہ سروسز جو ہے وہ سوسائٹی یا کمیونٹی کو جو ہے وہ پرووائڈ کر سکیں۔ اب اگر ہم نرسنگ کو ایز اے پروفیشن دیکھیں تو نرسنگ جو ہے وہ ہمارے پاس ایک ایز اے پروفیشن جو ہے وہ مختلف کرائٹیریا کے بیس پر ہم نے اس کو پروفیشن کہا ہے۔ ایک تو اس میں جو ہے اسپیسیفک اور یونیک نالج ہے، یعنی پورا باقاعدہ طور پر ہمارا ایک فریم ورک ہے جو کہ HEC کیریکولم بنایا گیا ہے، ہمارا پورا 4 سالہ پروگرام کا فریم ورک ہے۔ تو اس میں ہمارے پاس اسپیسیفک یونیک نالج آ جاتی ہے، ان میں جو ہے سروس اورینٹیشن ہے، یعنی ان کے جو ممبرز ہیں، یعنی جو ہم لوگ ہیں، ہم اسٹوڈنٹس ہیں، تو ان کے جو ممبرز ہیں تو ان کو جو ہے باقاعدہ طور پر ان کو سروسز پرووائڈ کی گئی ہیں، ان کو جو ہے ہمارے پاس اب ایک جو اتھارٹی ہوتی ہے وہ ایک پروفیشنل گروپ کے ذریعے جو ہے وہ بنتی ہے۔ نرسنگ جو ہے وہ ہمارے پاس ایک پروفیشنل گروپ سے مل کر بنا ہوا ایک پروفیشن ہے، جس میں ڈفرینٹ لوگ شامل ہیں جو اپنے کریٹیکل تھنکنگ پاور کی بیس پر جو ہے نرسنگ کو جو ہے وہ ترقی کی راہ پر جو ہے وہ چلا رہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کوڈ آف ایتھکس ہیں، جو ہم نے مورل پرنسپلز کی بات کی، جو کہ ایک پرسن یا ایک فیلڈ کے لیے جو ہے وہ سٹینڈرڈز مینٹین رکھتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس پروفیشنل آرگنائزیشن کے ہمارے اپنے سٹینڈرڈز ہیں۔ ان کے بعد نرسنگ میں ریسرچ جو ہے وہ انوالو ہے، اور نرسنگ جو ہے وہ اپنے فیصلے خود کر سکتی ہے، یعنی وہ اٹانومی جو ہے وہ ان کی سلامت ہے۔ تو اس وجہ سے نرسنگ کو ہم ایز اے پروفیشن کہتے ہیں۔ اب اسپیشلائزڈ ایجوکیشن کی اگر ہم بات کر رہے ہیں تو اسپیشلائزڈ ایجوکیشن کا مطلب کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس جو ہے ایک پروفیشنل سٹیٹس کا جو ہے ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، کیونکہ ماڈرن ٹائمز میں اسپیشلائزڈ ایجوکیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جس فیلڈ میں ہیں اس فیلڈ سے ریلیٹڈ آپ جو ہے وہ ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں، آپ اس کے لیے جو ہے وہ پروگرامز میں جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، وہ اسپیشلائزڈ ایجوکیشن جو ہے وہ آپ لیتے ہیں۔ اسی اسپیشلائزڈ ایجوکیشن کو اچیو کرنے کے لیے جو ہمارے 2018 میں جو رول پاس ہوا تھا کہ اس میں تمام ڈپلوماز کو ختم کر کے جو ہے وہ ڈگری سسٹم میں کنورٹ کر دیا گیا تھا، وہ اسی بیس پر، کیونکہ اسپیشلائزڈ ایجوکیشن جو ہے وہ ڈپلومہ لیول پر جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہوتی۔ اسپیشلائزڈ ایجوکیشن ہم ڈگری لیول پر جو ہے وہ پرفارم کر سکتے ہیں، یعنی وہ اس کو ہم اچیو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے 5 مینز ہے، یعنی یہ وہ 5 راستے ہیں جن کے تھرو جو ہے ہم کسی اسپیشلائزڈ ایجوکیشن کی فیلڈ میں جو ہے وہ شامل ہو سکتے ہیں۔ اس میں ہمارے پاس ہاسپٹل ڈپلومہ آتا ہے، یعنی جو ہمارے پاس ہاسپٹل مینجمنٹ ڈپلومہ ہوتا ہے، ایسوسیٹ ڈگری ہوگی، بیکلوریٹ ڈگری جو بیچلر ڈگری ہوتی ہے، یا ماسٹر ڈگری یا ڈاکٹر ڈگری، اس کے تھرو جو ہے وہ ہم کسی اسپیشلائزڈ ایجوکیشن کے اندر جا سکتے ہیں۔ اچھا، باڈی آف نالج۔ اب نالج جو ہم پرفارم جو ہے اچیو کر رہے ہیں،
किसी भी फील्ड में, यानी कि अगर हम जो है नर्सिंग प्रोफेशन में अगर हम बॉडी ऑफ नॉलेज की बात करें, तो उन्होंने जो है वो हमारे लिए जो है बाकायदा तौर पर उन्होंने एक कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क बनाया है। उस फ्रेमवर्क के थ्रू जो है हमारे 4 साल प्रोग्राम में स्टूडेंट्स जो हैं वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेक्निक, स्किल्स, ट्रेनिंग और हमारे पास नर्सिंग प्रैक्टिस जो है या रिसर्च वो सीखते हैं। तो ये हमारे पास बाकायदा तौर पर जो है एक बॉडी ऑफ नॉलेज को हमने एक स्टैंडर्ड जो है वो बनाया है। अब सर्विस ओरिएंटेशन, अगर प्रोफेशन में क्या होगा कि उनको स्पेशल टाइप्स ऑफ स्किल्स सिखाई जाएंगी जो भी हमारे पास नर्सिंग प्रोफेशनल है। फिर वो नर्सिंग प्रोफेशनल या नर्सिंग मेंबर्स जो हैं वो इतने कैपेबल होने चाहिए कि वो अपने सर्विसेज को जो है वो सोसाइटी और कम्युनिटी को जो है वो परफॉर्म यानी वो उनको जो है वो प्रोवाइड कर सके। अब हमारे पास यहाँ पर एक लफ्ज़ हुआ है यूज़ हुआ है अल्ट्रुइज़म। अल्ट्रुइज़म हमारे पास वो हेलमार्क है, यानी ये हमारे पास किसी भी प्रोफेशन की एक बुनियादी जड़ है। अल्ट्रुइज़म एक पर्सन में अगर होता है, इट मीन्स कि वो एक जो है एक आइडियल नर्स है, यानी वो एक आइडियल प्रोफेशनल है उस प्रोफेशन का। क्योंकि अल्ट्रुइज़म हमें हमारे पास जो है वो सेल्फलेस जो है वो चीज़ें आ जाती हैं, यानी वो जो पर्सन होता है वो बिल्कुल सेल्फलेस हो जाता है अपने प्रोफेशन में। किस तरीके से कि वो फिर अपनी ज़रूरतों से ज़्यादा जो है वो दूसरों की ज़रूरतों का ख़याल रखता है। और ये हमारे पास नर्सिंग प्रोफेशन का एक हॉलमार्क है, यानी ये अल्ट्रुइज़म है हमारे नर्सिंग प्रोफेशन का। अगर हमारे पास एक नर्स है, अगर वो जो है अपने मतलब के लिए सोच रही है और वो अपने पेशेंट की सेहत के बारे में, उसके नुकसान के बारे में जो है वो नहीं सोच रही, इट मीन्स कि वो एक प्रोफेशनल नर्स नहीं है। एक प्रोफेशनल नर्स और एक प्रोफेशन में वो अपना किरदार अदा कर रही है तो उसके अंदर एल्ट्रुइज़म होनी चाहिए, यानी वो अपनी ज़रूरतों से ज़्यादा। अब हर इंसान के अपने अपने कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, अपने कुछ जो है इश्यूज होते हैं, लेकिन इसके बावजूद नर्सेज हो गए, डॉक्टर्स हो गए, वो सारे अपने पेशेंट की केयर को जो है वो लेकर अपना एल्ट्रुइज़म कैरेक्टर शो करते हैं, यानी वो सेल्फलेस होकर जो है वो अपने मरीजों के बारे में सोचते हैं। अब ये वो सर्विस है जिसके ज़रिए जो है जिसको बुनियाद बनाते हुए हम डिफरेंट रूल्स, पॉलिसीज़, कोड ऑफ एथिक्स को जो है वो बनाते हैं। क्योंकि जो है अगर हमारे अंदर जो है एल्ट्रुइज़म है तो इट मीन्स कि हम अपने कम्युनिटी का, अपने पेशेंट्स का जो है वो ख़याल रख सकते हैं। और ये है हमारे पास नर्सिंग का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है। अगर किसी भी हेल्थ केयर सिस्टम में हम देखें तो ये हमारे पास एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद हमारे पास आता है ऑन गोइंग रिसर्च। नर्सिंग ने जो वक्त के साथ साथ इतनी तरक्की की है वो इसी बेस पे कि जो 1940 से जो है नर्सिंग रिसर्च हमारे नर्सिंग फील्ड में शामिल हो गई। फिर 1950s में हमारे फेडरल गवर्नमेंट ने जो है वो इसको फंड देना जो है वो स्टार्ट कर दिया। तो जब इसको जो हमारे किसी फील्ड को जब फाइनेंशियल सपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ से मिलना शुरू हो जाती है तो वो फील्ड जो है वो तरक्की करने लग जाती है। तो डिफरेंट रिसर्चेस जो हैं हमारे पास 1940 से लेकर अब तक जो है वो डिफरेंट रिसर्चेस हो चुकी हैं, जिसकी वजह से हमारा जो नर्सिंग प्रोफेशन है वो कामयाबी की तरफ जा रहा है, यानी वो डेवलप्ड हो रहा है। अब आते हैं कोड ऑफ एथिक्स पे। कोड ऑफ एथिक्स, जिस तरह हमने पहले बात की कि ये वो प्रिंसिपल्स होते हैं, सेट ऑफ प्रिंसिपल्स जो कि एक पर्सन के लिए, एक प्रोफेशन के लिए जो है एक स्टैंडर्ड को बरकरार रखते हैं। यानी कि अगर हमारे पास एक मैनेजमेंट है, उनकी कोड ऑफ एथिक्स में ये बात शामिल है कि आपने जो है वो अपने पेशेंट का जो है वो हर हाल में ख्याल रखना है। आपने अपने पेशेंट को वक्त पर जो है वो मेडिकेशन वक्त पर प्रोवाइड करनी है। आपने अपने पेशेंट को जो है वो इस तरीके से जो है एडमिशन प्रोसीजर उसका करना है, इस तरीके से सर्जरी टाइमिंग्स रखनी है। तो ये हर जगह के जो है वो अपने कोड ऑफ एथिक्स होते हैं। इसी तरह नर्सिंग के भी हमारे पास अपने कोड ऑफ एथिक्स हैं जो कि जो है उनके स्टैंडर्ड्स को जो है वो मेंटेन रखती हैं। अब हमारे पास आता है ऑटोनॉमस। जो भी प्रोफेशन होता है वो ऑटोनॉमस होता है, यानी वो इतना कैपेबल होता है कि वो अपने फैसले, अपनी पॉलिसीज़ जो है वो अपनी एक्टिविटीज़ उनको खुद परफॉर्म कर सके।
ऑटोनॉमस का मतलब ये होता है कि इसमें जो हमारे पास एक प्रोफेशन है यानी एक प्रोफेशनल ग्रुप है, उनके पास एक पावर होती है, एक लीगल अथॉरिटी होती है कि वो अपने जो प्रैक्टिस है या जो पार्टिकुलर फंक्शंस और रोल्स जो हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं, या वो किसी ऑर्गेनाइजेशन में गोल्स को और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ गोल्स को अचीव कर रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ परफॉर्म कर रहे हैं, तो वो उनके बारे में जो है वो अपने फैसले कर सके, वो इतना इंडिपेंडेंट हो कि वो अपने फैसले खुद कर सकें। और दूसरा, ऑटोनॉमी का मतलब होता है कि वो अपने काम में आज़ाद हो। प्रोफेशन में जो है क्या होगा कि इसमें हर एक मेंबर को अपने क्वालिटीज़ का, अपने जॉब डिस्क्रिप्शन का पता होगा। तो जब वो अपने अपने काम में जो है वो इंडिपेंडेंट होंगे, अपने काम के रिस्पॉन्सिबल होंगे और अपने काम के लिए अकाउंटेबल होंगे, तो इट मीन्स कि वो जो प्रोफेशन है, वो जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो ऑटोनॉमी उनकी सलामत है। अब प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो हमारे पास एक ऑक्यूपेशन से प्रोफेशन को जो है वो अलग करती है, जिसमें हमारे पास सबसे इम्पॉर्टेंट है गवर्नेंस। अब गवर्नेंस जो है ये हमारे पास एक ऐसा सिस्टम होता है जिस सिस्टम के थ्रू हमारे पास, चाहे वो सोशल है, पॉलिटिकल है या इकोनॉमिक अरेंजमेंट्स हैं, वो एक जो है प्रैक्टिशनर्स या कंट्रोल जो प्रोफेशनल ग्रुप है वो जो है वो मेंटेन रख सकें, वो इस्टेब्लिश रख सकें। अब इसका फ़ायदा क्या होगा कि वो अपनी प्रैक्टिस को, अपनी सेल्फ डिसिप्लिन को, अपने वर्किंग कंडीशन या अपने प्रोफेशनल अफेयर्स को, इनको जो है वो मेंटेन रख पाएंगे। तो अगर प्रोफेशन जो है उसके अंदर गवर्नेंस मौजूद है, यानी एक ऐसा सिस्टम है कि वो सिस्टम के थ्रू वो अपने सारे ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो मैनेज कर रहे हैं, तो इट मीन्स कि वो एक प्रोफेशन है। और यही जो एक गवर्नेंस का जो एक पॉइंट है वो प्रोफेशन को जो है ऑक्यूपेशन से बहुत ज़्यादा जो है वो डिफ्रेंशिएट करता है। ऑक्यूपेशन में हमारे पास कोई ऐसे गवर्नेंस की बात नहीं की जाती, यानी किसी भी अरेंजमेंट की, किसी सेल्फ डिसिप्लिन की जो है वो बात नहीं की जाती। इसके बाद एक प्रोफेशनल नर्स के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, तो सबसे पहले तो वो केयरिंग होती है, यानी इसका मतलब ये है कि वो अपने मरीज़ों का ख़्याल रखती है, वो ऑनेस्ट होती है अपने काम के साथ, अपने मरीज़ों के साथ फेथफुल होती है, वो अपने पेशेंट की एडवोकेट होती है, वो एक गुड लिसनर होती है, वो अपने काम के लिए अकाउंटेबल होती है, कॉम्पिटेंट होती है, यानी वो जो है मोटिवेशन के साथ काम कर सके, कॉन्फिडेंट होती है। उसके बाद कमिटमेंट, वो एक काम के साथ उसकी कमिटमेंट है कि अगर फॉर एग्जांपल एक वार्ड में उसकी ड्यूटी है, तो इट मीन कि उस वार्ड के लिए उसकी कमिटमेंट है कि वो जो है सुबह 8 बजे से लेकर दोपहर के 2 बजे तक उसकी कमिटमेंट है कि वो अपनी ड्यूटी देगी। तो इट मीन्स कि एक नर्स में क्वालिटीज़ हैं कमिटमेंट की। रिफ्लेक्टिव का मतलब यह होता है कि वो अपने आप को जो है, रिफ्लेक्टिव में हम क्या करते हैं कि हम अपनी जो एक्टिविटीज़ होती हैं उस पर नज़रसानी करते हैं और उनकी एक रिफ्लेक्शन लिखते हैं ताकि हमें पता चल सके। तो वो रिफ्लेक्टिव भी होती है, नॉन जजमेंटल होती है और सेल्फ केयर प्रोवाइडर होती है। उसके अलावा जो है वो हमारे पास हेल्थ केयर टीम मेंबर्स हैं जो कि अपने अपने फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। जो फिजिशियन हैं वो ट्रीट कर रहे हैं, बीमारियों को ट्रीट कर रहे हैं, डायग्नोस कर रहे हैं, मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। नर्सेज जो हैं वो पेशेंट केयर जो है वो दे रही है, मेडिकेशन को एडमिनिस्टर कर रही है, अपने पेशेंट्स को एजुकेट कर रही है। उसके बाद फार्मासिस्ट हैं जो कि अपने मेडिकेशंस को जो हैं वो डिस्पेंस कर रहे हैं और अपने ड्रग यूज़ के बारे में उनको एडवाइस दे रहे हैं। इस तरह हमारे पास डिफरेंट हेल्थ केयर टीम मेंबर्स हैं जो कि अपने अपने जो है वो परफॉर्मेंस जो है वो परफॉर्म कर रहे हैं। अब हमारे पास आता है बर्नर स्टेजेस ऑफ नर्सिंग एक्सपर्टीज, यानी ये वो स्टेजेस होती है जिसमें एक पर्सन जो है वो हमारे पास बिल्कुल नो एक्सपीरियंस से जो है वो एक्सपर्ट की तरफ जो है वो स्टेजेस वो क्रॉस करते हुए, वो या तो उसके पास बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं होता और या वो बिल्कुल एक्सपर्ट बन जाता है। तो ये वो 5 स्टेजेस जो हैं वो डिफ़ाइन की गई हैं। तो इन स्टेजेस में हमारे पास जो फर्स्ट स्टेज आता है वो होता है नोवाइस का। अब इसमें हमारे पास वो नर्सिंग स्टूडेंट जो है वो इन्वॉल्व होते हैं या वो फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं जिनके पास नॉलेज तो होती है लेकिन उनके पास जो है वो एक्सपर्टीज़ नहीं होती, यानी उनको इतने स्किल्स नहीं आते। तो इनके पास कोई एक्सपीरियंस जो है वो नहीं होगा
اور دوسرا یہ جو ہے ہمارے پاس کانٹیکسٹ فری رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کریں گے ایز کمپیئر ٹو ایکسپیرئنس۔ اب اس پوائنٹ میں آپ لوگوں کو بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب بھی کوئی کام یا کوئی بھی اسکل جو ہے وہ ہم پر جو ہے ہمارے سامنے آتا ہے، اور جب ہم اس کو ایکسپیرینس کرتے ہیں، یعنی جب ہم اس کو پرفارم کرتے ہیں، تو اس کے بارے میں جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتی ہیں وہ ہمارے لیے چینج ہو جاتی ہیں۔ یعنی کہ اگر ایک پرسن جو ہے، ایک پرسن کے لیے وہ ایکسپیرینس الگ ہوتا ہے، دوسرے پرسن کے لیے وہ ایکسپیرینس الگ ہوتا ہے، لیکن اب چونکہ اسٹیج 1 ہے، نوائس ہے، اس میں بالکل اس نے ایکسپیرینس ہی نہیں کیا ہے، تو وہ جو ہے وہی اسٹینڈرڈ رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرے گا جو کہ وہ جو ہے ارد گرد سے جو ہے اس کو ملیں گی، یا کوئی بھی یونیورسل جو ہے رولز اینڈ ریگولیشنز کو ہی وہ فالو کرے گا۔ یعنی اس کے پاس اپنے لیے کچھ بولنے کو نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے وہ ایکسپیرینس ہی نہیں کیا ہوگا۔ اب اسٹیج 2 میں کیا ہوگا کہ اس کے پاس جو ہے وہ تھوڑا بہت ایکسپیرینس آ جائے گا، اور اس کے اندر جو ہے کریٹیکل تھنکنگ سکلز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ سے جو ہے وہ ڈیولپ ہو جائیں گی، یعنی وہ اپنے ریئل سچویشنز کو جو ہے وہ ایکسپیرینس کرنے لگے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے اسٹیج 3 یعنی کمپیٹنٹ اسٹیج۔ اب اس اسٹیج میں جو ہے اس نے 3 سے 5 سال تک جو ہے وہ ایکسپیرینس حاصل کیا ہے۔ اب وہ اس ایکسپیرینس کو ایز اے ہول پکچر دیکھ رہا ہے۔ جب ہمیں کسی اسکل کا ایکسپیرینس نہیں ہوتا، کسی کام کا، تو ہم اس کے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس جو ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم کمپیٹنٹ یعنی 2 سے 3 سال تک جو ہے ہم وہ اسکلز جو ہے وہ اپناتے ہیں، تو وہ جو ہمارے سیکھنے کی جو وہ ایبیلٹی ہوتی ہے وہ ہولسٹک لیول پر چلی جاتی ہے، یعنی اس میں پھر ہم ایز اے ہول جو ہے وہ سوچنے لگتے ہیں، اس میں ہم ملٹیپل پرسپیکٹیو سے جو ہے وہ ہم سوچنے لگتے ہیں۔ جب ہم ایز اے اسٹوڈنٹ نرس ہو کر جب کلینکل پہ جب جاتے ہیں ہاسپٹل پہ، تو وہاں کے جو اسٹاف نرس یا آپ لوگ سینئر نرس کو دیکھ لیا کریں، وہ اپنے جو ہے ایکسپرٹیز کے سٹیجز پر ہوتی ہیں، تو ان میں سے بہت سے اتنے ایکسپرٹ ہوتے ہیں کہ وہ ایٹ اے ٹائم جو ہے ملٹیپل ایکسپیکٹ سے سوچ رہے ہوتے ہیں ایک پیشنٹ کے بارے میں، ڈفرینٹ وارڈس کے بارے میں، کیونکہ ان کے پاس ایکسپیرینس ہوتا ہے۔ اس کے بعد 4 اسٹیج پر ہمارے پاس آتا ہے کہ اب اس پرسن نے جو ہے وہ 3 سے 5 سال تک وہ جو ایکسپیرینس ہے وہ اس نے حاصل کر لیا ہے۔ اب اس کے پاس جو ہے ایکسٹینسو ایکسپیرینس موجود ہے، وہ ڈفرینٹ سچویشنز کو جو ہے وہ کنٹرول کر پا رہا ہے، اور وہ جو ہے ڈیسیجنز جو ہے وہ جلدی لیتا ہے۔ جب ہمارے پاس ایکسپیرینس جو کم ہوتا ہے تو اس میں ہمیں ڈیسیجن میں بھی جو ہے وہ پرابلم آتی ہے، ہمیں سمجھ نہیں آتا، ہمارے جو تھنکنگ سکلز ہیں وہ اتنے امپروو نہیں ہوئے تھے۔ لیکن جب ہم پروفیشن بن جاتے ہیں، 3 سے 5 ایئرس تک ایکسپیرینس لیتے ہیں، تب ہم جو ہے جو ہماری ڈیسیجن میکنگ پاور ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہوتی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے 5 اسٹیج یعنی ایکسپرٹ اسٹیج۔ اب یہ ایکسپرٹ سٹیج میں ہم نے جو ہے کمپلیکس سچویشنز کو ہینڈل کرنا جو ہے وہ سیکھ لیا ہے۔ ہم نے ابھی ہمیں جو ہے ہمیں ڈفرینٹ ایکسپیرینسز ہو گئے ہیں، تو ابھی ہمیں کوئی رولز گائیڈ لائنز کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے۔ یعنی اگر آپ لوگ کسی ایسے پرسن کو دیکھیں جو کہ اپنے سکلز کو پرفارم کرنے کے لیے جو بار بار وہ نیٹ چیک کرے گا، بار بار وہ نوٹس دیکھے گا، یعنی اس کو جو ہے گائیڈ لائنز کی، رولز کی جو ہے وہ بار بار ضرورت ہوگی۔ لیکن اگر پرسن جو ہے وہ ایک فیلڈ میں، ایک سبجیکٹ میں جو ہے یا ایک سکل میں جو ہے وہ ایکسپرٹ ہو جائے، تب اس کو کسی گائیڈ لائنز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ وہ اپنے ذات میں ہی جو ہے وہ اتنا پروفیشنٹ ہو جاتا ہے کہ وہ خود ہی جو ہے وہ اپنے جو سکلز ہوتے ہیں ان کو سیکھ لیتا ہے۔ ان پر اگر کوئی ڈیفیکلٹ سچویشنز آ جائے، کمپلیکس سچویشن، تو وہ ان کو ہینڈل کر سکتا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس تھے 5 سٹیجز۔ اس کے بعد آتا ہے کیریئر رول، یعنی یہ وہ ایکسپیکٹڈ بیہیویئرز ہوتے ہیں جو کہ پرسن کے اسٹیٹس اور پوزیشن کے اکارڈنگ اس کو اسائن کیے جاتے ہیں۔ یہ ان کو ہم بیہیویئرز کہہ سکتے ہیں، ان کے حقوق یعنی ان کے رائٹس یا ان کی رسپانسبلٹیز۔ اگر ایک نرس کو جو ہے اس کا کیریئر رول جو ہے وہ پیشنٹ کو کیئر دینا ہے، ایک ڈاکٹر کا جو ہے پرسکرپشن کرنا ہے، ایک جو ہمارے پاس اگر ٹیکنیشین ہے اس کے اپنے رول ہیں، تو وہ جو رول ہے
ہیں وہ جو بیہیویئرز ہیں جو کہ وہ اپنے اس کو اس سے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے تو وہ کریئر رول کہلاتا ہے۔ ہمارے پاس جو ہے نرسز ڈفرینٹ رولز جو ہیں وہ پرفارم کرتی ہیں جو کہ جو ہے اوور لیپ بھی ہو سکتے ہیں، ان میں کانفلکٹ بھی ہو سکتے ہیں اپنے ایکسپیکٹیشنز میں۔ ہمارے پاس جو ہے نرسز جو فیلڈ ہے وہ ایک ایسی چیلنجنگ فیلڈ ہے کہ اس میں جو ہے ہمیں ہر روز ڈفرینٹ چیلنجز کو جو ہے وہ فیس کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے پاس جو ہے نرس کے ڈفرینٹ رولز ہیں، وہ ایک ٹیچر بھی ہے، وہ ایک کاؤنسلر بھی ہے، وہ ایک کیئر گیور بھی ہے، وہ ایک چینج ایجنٹ ہے، وہ ایک ریسورس پرسن ہے۔ تو اس کے اتنے زیادہ رولز ہیں کہ یہ رولز جو ہے وہ کبھی نہ کبھی سچویشن کے اکارڈنگ جو ہے وہ یا تو چینج ہو جاتے ہیں یا ان میں کانفلکٹ آ جاتا ہے۔ نرسز جو ہیں وہ ڈفرینٹ جو ہے وہ رولز پرفارم کرتی ہیں، جس میں ہمارے پاس کیئر گیور، کاؤنسلر، ٹیچر ہیں، کلائنٹ ایڈوکیٹ ہے، چینج ایجنٹ ہے۔ تو جتنے بھی رولز آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں یہ سارے پروفیشنل نرس کے رولز ہیں، جس میں سب سے پہلے آتا ہے کیئر گیور، یعنی وہ اپنے پیشنٹ کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ جو ہے وہ انڈیپینڈنسی حاصل کر سکیں، یعنی یہ پیشنٹ کی نیڈس کو جو ہے وہ پورے کرتی ہیں، چاہے وہ پیشنٹ جو ہے وہ ان پہ فلی ڈیپینڈنٹ ہے یا پارشلی ڈیپینڈنٹ ہے یا وہ انڈیپینڈنٹ ہے، جسٹ اس کو سپورٹیو یا ایجوکیٹو کیئر چاہیے تو یہ جو کیئر وہ پرووائڈ کرتی ہے تو وہ ایک کیئر گیور کا رول پرفارم کرتی ہے۔ اس میں وہ ہولسٹک کیئر پرفارم کرتی ہے۔ ہولسٹک کیئر اس میں صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک پرسن کی جو ہے صرف بیماری کو ٹھیک کریں، ایک نرس کا رول یہ ہوتا ہے کہ آپ اس پیشنٹ کو ہولسٹک کیئر دیں، یعنی اس کے سوشل، سائیکولوجیکل، اس کے سائیکو سوشل، اس کے ڈیولپمنٹل کلچر کے، اس کے اسپریچول نیڈس کو بھی جو ہے وہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے اور پھر ان کو جو ہے ان کے اکارڈنگ ان کو کیئر دینی ہوتی ہے تاکہ وہ جو پیشنٹ ہے وہ ہر لحاظ سے جو ہے وہ فٹ ہو جائے، یعنی انڈیپینڈنٹ ہو جائے۔ کاؤنسلر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس میں ایک نرس، یہ ایک ایسا پروسیس ہے جس میں ایک نرس جو ہے وہ کلائنٹ کی اس طریقے سے ہیلپ کرتی ہے کہ وہ اپنے جو اس کے جو سوشل پرابلمز ہے اس کو ریکوگنائز کر سکے، اس کے ساتھ کوپنگ اسٹریٹجیز ان کو سکھاتی ہے کہ آپ نے اپنے جو ہے پرابلمز کو کس طریقے سے فیس کرنا ہے، ان کو کس طریقے سے جو ہے وہ ریزالو کرنا ہے۔ لیکن کاؤنسلر کا جو ہے ایک کام جو ہے صرف ان کو کاؤنسل کرنا ہوتا ہے، باقی وہ جو کلائنٹ ہوتی ہے وہ اپنے ڈیسیجنز خود لیتے ہیں، یعنی اگر ایز اے نرس کاؤنسلر آپ کسی کو جو ہے کاؤنسلنگ کر رہے ہیں تو آپ اس پیشنٹ کو یہ آرڈر نہیں کریں گے یا اپنے اوپینینز ان کے ساتھ نہیں ان پہ اپلائی کر سکتے کہ آپ یہ کریں اور آپ وہ کریں، نہیں، آپ نے جسٹ ان کو طریقہ سکھانا ہے کہ آپ اپنے جو آپ کا پرابلم ہے یا آپ کے جو اسٹریسرز ہیں ان کو آپ کو کس طریقے سے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے اور پھر اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ ریزالو کرنا ہے۔ ان میں جو ہے ہم ایز اے کاؤنسلر جو ہے وہ ہم اپنے پیشنٹ کو کوپنگ اسٹریٹجیز سکھاتے ہیں کہ آپ نے اپنے اسٹریس کو کس طریقے سے مینیج کرنا ہے، اپنے گریف کہتے ہیں جو ہمارا باڈی کی طرف سے جو کسی کے شاکنگ ایکسپیرینس کی طرف جو باڈی کا ریئیکشن ہوتا ہے، یعنی کسی غم کی طرف جو ہے باڈی کا ریئیکشن تو وہ گریف کہلاتا ہے۔ اور بریومنٹ جو ہے ایک کیا ہوتی ہے کہ اس میں بغیر کسی بات کے جو ہے پرسن کا ایک سبجیکٹو فیلنگ ہوتی ہے، سبجیکٹو فیلنگ آف لونلینس، یا لونلینس ہو گئی یا کوئی پریشانی کی کوئی بھی جو ہے ایک وہ ہوتا ہے، ایک ہمارے پاس ایک لیئر ہوتی ہے جو کہ پیشنٹ کے سبجیکٹو فیلنگز میں ہوتی ہے، وہ آبجیکٹو نہیں ہوتی، وہ کہ ہم خود جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے، یعنی وہ صرف ایک پرسن جس کے ساتھ ہو رہا ہے اسی کو فیل ہوگا۔ لیکن جو گریف ہے وہ ہمیں دکھتا ہے کیونکہ اس میں جو بایولوجیکل رسپانسز ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر کوئی پیشنٹ جو ہے وہ گریف کنڈیشن میں ہے تو وہ جو ہے روئے گا، اس میں جو ہے شیورنگ ہوگی، ان کا جو ہارٹ ریٹ ہے، بلڈ پریشر ہے وہ انکریز ہوگا، تو وہ جو ہے وہ آبجیکٹیو ڈیٹا ہمیں دیتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کہتے ہیں کہ جو افیکٹو کاؤنسلنگ ہوتی ہے وہ جو ہے ہولسٹک ہوتی ہے، یعنی اس میں ہم پیشنٹ کے ایموشنل، سائیکولوجیکل، اسپریچول، کوگنیٹو ڈفرینٹ ڈائمینشنز کو، ڈفرینٹ اسپیکٹ سے جو ہے وہ ہم اس پیشنٹ کو کاؤنسل کرتے ہیں، ان کو کوپنگ اسٹریٹجیز جو ہے وہ سکھاتے ہیں۔ اب ایز اے ٹیچنگ خود ایک ایکٹیو پروسیس ہے جس میں ایک انڈیویجول دوسرے انڈیویجول کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرتا ہے تاکہ اس کی بیہیویئر میں چینج ہو جائے۔
تو پھر وہ پرسن جس نے وہ انفارمیشن کو اسیمیلیٹ کیا، یعنی خود پہ اپلائی کیا، خود کی ڈیلی لیونگ پہ، خود کے بیہیویئر پہ، اور اس کا جو بیہیویئر ہے وہ اس نالج کی وجہ سے چینج ہو گیا، تو اٹ مینس کہ اس نے لرننگ پروسیس کیا، یعنی وہ جو ہے وہ لرنر بن گیا۔ ٹیچنگ جو ہے نرسنگ کا ایک انٹرنسک یعنی ایک امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے، کیونکہ نرس کا ایک ایجوکیشن کے ساتھ ایک انٹریکشن آتا ہے، کیونکہ یہ اس کی ایک اپورچونٹی ہوتی ہے جس میں ایک نرس اور کلائنٹ جو ہے وہ کچھ جو ہے ایجوکیشن کے ذریعے جو ہے وہ بہت سے سچویشنز کو انکاؤنٹر کرتے ہیں، یعنی نرس جو ہے اس میں اپنے کلائنٹس کو جو ہے وہ ایجوکیٹ کرتی ہے۔ وہ ایجوکیشن کسی بھی بارے میں ہو سکتی ہے، وونڈ ڈریسنگ ہو گئی، ڈائٹ ہو گیا، جو بھی ایکسرسائز ہو گیا، جو بھی ہے اس کے بارے میں جو ہے وہ اس کو ایجوکیٹ کرتی ہے۔ اب جو ٹیچنگ ہے جو نرسز سے پیشنٹ کو ملتی ہے، کلائنٹس کو، وہ فارمل بھی ہو سکتی ہے، جس طرح میں نے آپ کو اگزامپل دی کہ وونڈ ڈریسنگ ہو گئی، بی پی مینجمنٹ ہو گئی، ڈائٹ ہو گئی، ایکسرسائز ہو گئی، اور انفارمل بھی ہو سکتی ہے، یعنی کسی بھی ایکسٹرا کے بارے میں، کہ جس طرح ہم نے اسٹریس مینجمنٹ پڑھا ہے، جس طرح کوپنگ اسٹریٹجیز پڑھے، اسی طرح ہمارے پاس انٹینشنل ہو سکتی ہے کہ وہ جو ہے ہم ان کو باقاعدہ طور پر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اس پیشنٹ کو جو ہے اس بارے میں ہمیں ٹیچنگ کرنی ہے، اس کے بارے میں پھر ہم پوری طریقے سے پلاننگ کرتے ہیں، دین ہم ان کو ٹیچنگ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ اب کلائنٹ ایڈوکیٹ، اب اس بات کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جو ہے وہ نرس جو ہے ایز اے ایڈوکیٹ ہے، یعنی وہ اپنے پیشنٹس کے بہاف پر جو ہے وہ بات کر رہی ہے، یا تو ان کی اپنی فیملی سے یا ان کے ہیلتھ پروفیشنل سے۔ تو یہ جو ایڈوکیسی ہوتی ہے یہ بیسیکلی ہمارے پاس نرسز اور کلائنٹس کے جو ریلیشن شپ ہے، یعنی جو تھراپیوٹک ریلیشن شپ ہے، اس کو جو ہے وہ امپاور کرتی ہے، کیونکہ اس میں ایک نرس اینڈ کلائنٹ کا جو ہے وہ آپس میں اتنا تھراپیوٹک، اتنا اسٹرانگ تھراپیوٹک بانڈ بن جاتا ہے کہ اس میں ایک کلائنٹ جو ہے یا ان کی فیملیز ہوگی، اگر وہ کسی کے اور فزیشین کے ساتھ اپنی پرابلم نہیں شیئر کر پا رہے تو وہ نرس کے ساتھ جو ہے وہ اپنی پرابلمس کو شیئر کرتی ہے۔ نرس ان کے پرابلمس کو سنتی ہے، ان کے ساتھ کمیونیکیشن کرتی ہے، اور پھر ان پیشنٹ کے ایز اے کلائنٹ ایڈوکیٹ بن کر اس رول کو پرفارم کرتے ہوئے پھر وہ دوسرے ہیلتھ کیئر پرووائڈر سے، دوسرے جو ان کے کنسرن کیئر پلانرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ وہ کمیونیکیٹ کرتی ہیں۔ ایز اے چینج ایجنٹ جو ہے اس میں نرس جو ہے وہ ایک انیشیٹو رول پرفارم کرتی ہے۔ اس کی ایک چھوٹی سی اگزامپل ہے کہ اگر ایک نرس جو ہے اس کا ٹرانسفر کسی ایسے ہاسپٹل میں ہو گیا ہے جہاں پر جو ہے وہ ہمارے پاس سرجری سے ریلیٹڈ انسٹرومنٹس کی جو ہے وہ ضرورت ہے، جہاں پر جو ہے سرجری سے ریلیٹڈ جو ہے چیزیں موجود نہیں ہیں، وارڈ موجود نہیں ہیں، لیکن اس علاقے کے لوگوں کے اکارڈنگ وہ جو ہے وہ وہاں کی ایک نیڈ ہے، یعنی سرجری روم جو ہے وہ وہاں کی ایک نیڈ ہے، وہاں پر ایک سرجن کی ضرورت ہے۔ تو اب اس سچویشن میں جو ہے نرس ایک چینج ایجنٹ کا رول پرفارم کرتی ہے، تو وہ اس جگہ کے لیے جو ہے پلاننگ کرتی ہے، اور پھر وہ جو اس نے پلاننگ کی ہوتی ہے اس کو امپلیمنٹ کرتی ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ پھر ڈیولپمنٹ کی طرف جو ہے وہ چلی جاتی ہے۔ تو جب وہ اس علاقے کو دیکھتے ہوئے، اس ضرورت کو دیکھتے ہوئے پھر وہ جو ہے پلاننگ کرتی ہے کہ میں نے کس طریقے سے کرنا ہے، پھر وہ کولیبریشن کرتی ہے، ڈفرینٹ ہیلتھ کیئر ٹیم سے کانٹیکٹ کرتی ہے۔ تو یہ پورا ایک پلاننگ پروسیس، ایک پورا ایک سٹیپ بائی سٹیپ پروسیس کے تھرو جو ہے وہ جو پرابلم ہے اس کو وہ ریزالو کرتی ہے۔ اس کے بعد ٹیم ممبر، نرس کبھی بھی جو ہے وہ اکیلے کام نہیں کرتی، وہ ہمیشہ کولیبریشن سے جو ہے وہ کام کرتی ہے، چاہے پیشنٹ کو کیئر پرووائڈ کرنا ہے، چاہے وہ اسکلز پرفارم کرنے ہیں، چاہے جو بھی ہے کلائنٹ سے ریلیٹڈ، کولیگ سے ریلیٹڈ، تو وہ جو بھی چیز پرفارم کرتی ہے تو وہ ٹیم میں کرتی ہے، کولیبریشن سے کرتی ہے۔ ریسورس پرسن یہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس اتنے ریسورسز موجود ہوتے ہیں کہ وہ اپنے جو اسکلڈ انٹرونشن ہے اور جو انفارمیشن ہے وہ اپنے پیشنٹس کے لیے جو ہے وہ وقف کر سکے، یعنی اس میں ہم ان سورسز اور وہ ضرورتوں کے حساب سے جو ہے وہ ہم فیصلہ کرتے ہیں اپنے پیشنٹ کے اپنے رول کو پرفارم کرتے ہوئے جو کہ اس پیشنٹ کو ضرورت ہوتے ہیں۔ اب نرس جو ہے سب سے پہلے اس میں کلائنٹ کی جو ہے وہ اسٹرینتھ کو، ریسورسز کے ایکسیس کو، جس میں ہمارے پاس فزیکل، انٹلیکچوئل، اکانومک، سوشل جتنے بھی ہمارے پاس ہیں ان سب کو جو ہے وہ لے کر چلتے ہوئے، یعنی اس میں ہم کلائنٹس کے ہر ایک اسپیکٹ کو دیکھتے ہوئے جو ہے ایز اے ریسورس پرسن، ایز اے اسکل انٹرونشن جو ہے وہ ہم ان کو پرووائڈ کرتے ہیں۔
अब लीडर क्या है? लीडर का मतलब होता है कि वो एक स्पेसिफिक गोल्स को जो है वो अचीव करेगी, यानी उसके पास जो है नंबर ऑफ ग्रुप्स जो है वो शामिल होंगे, मेंबर्स शामिल होंगे, तो वो अपने मेंबर्स के साथ मिलकर जो है एक स्पेसिफिक गोल को जो है वो अचीव करेगी। एक इफ़ेक्टिव लीडरशिप जो है ये हमारे पास एक लर्न प्रोसेस है, जिसमें क्या होता है कि इसमें हमें इस बात को समझना होता है कि जो हमारे स्पेसिफिक गोल है उसकी नीड को और उसकी मोटिवेशन की तरफ जो है वो हम लोगों को मोटिवेट करते हैं, और जो नॉलेज होती है, जो स्किल्स होते हैं, और या जो हमारे पास जो क्रिटिकल थिंकिंग होती है, उन सब को यूज़ करते हुए जो है वो हम उस स्पेसिफिक गोल को अचीव करते हैं। और वो जो स्पेसिफिक गोल होता है वो दूसरों के लिए फ़ायदेमंद होता है, यानी दूसरों के लिए असरअंदाज होता है, तो तभी वो एक इफ़ेक्टिव लीडर बन सकती है। उसके बाद आता है रिसर्चर। वो डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ हेल्थ हो गई, इलनेस हो गई, हेल्थ केयर पे जो है वो रिसर्चेस करती है, वो एक एज अ साइंटिस्ट जो है वो रिसर्च करती है, और फिर वो जो जिस डिज़ाइन से उसने रिसर्च किया है, ये हम इंशाल्लाह अपने जो 8th सेमेस्टर है उसमें पूरा एक नर्सिंग रिसर्च का जो है वो सब्जेक्ट है, जब हम वो पढ़ेंगे तो आपको साइंटिफिक रिसर्चेस की जो है डिटेल से समझ आ जाएगी। लेकिन इस लेवल तक बस आप लोग सिर्फ इतना याद रखें कि नर्स जो है एज अ रिसर्चर भी जो है वो परफॉर्म करती है और अपने जो फील्ड है उसको प्रमोट करती है। कम्युनिकेटर, यानी उसके पास इफ कम्युनिकेशन स्किल्स होते हैं, वो अपने पेशेंट की बात को जो है वो एक्टिवली सुन सकती है, और जो है वो बीच में उसको टोकती नहीं है, उसकी बात को जो है वो एक्टिवली सुनती है। उसके बाद जो है उसको आइडेंटिफाई कर सकती है, उसकी बेस पर जो है वो असेसमेंट करती है, डायग्नोसिस करती है, प्लानिंग करती है, इम्प्लीमेंटेशन करती है। तो जो हमारे पास एक इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन है, तो वो एक की रोल है हमारे पास नर्सिंग का। अब नर्स जो है वो हमारे पास आम कम्युनिकेशन, जो कि एक नर्स जो है क्लाइंट के साथ, उनकी फैमिली के साथ आते हैं, इसके अलावा नर्स जो है रिटन कम्युनिकेशन की भी ज़िम्मेदार होती है। यानी अगर आप क्लिनिकल साइड पे चले जाएं तो नर्स जो है वो जो भी एक पेशेंट के लिए परफॉर्म करती है, चाहे वो वाइटल साइंस चेक करना हो, चाहे वो बेड बाथ देना हो, चाहे वो जो भी करना हो, तो उनके लिए डॉक्यूमेंटेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, क्योंकि अगर कम्युनिकेशन ना हो तो उस पेशेंट की जो केयर होगी वो कंटिन्यू नहीं होगी, वो कंटिन्यूटी ऑफ केयर जो है वो प्रोवाइड नहीं हो सकती। इस वजह से रिटन कम्युनिकेशन के लिए जो है नर्स हमेशा रिस्पॉन्सिबल होती है। अब डिसीजन मेकर क्या करेगी कि वो एक क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स को यूज़ करते हुए जो है कुछ गोल्स को सेट करेगी, और अपने पेशेंट के जो है उसको इम्प्लीमेंट करते हुए अपने पेशेंट के आउटकम्स को प्रमोट करेगी। यानी इस स्किल्स में हमारे पास जो है पेशेंट को असेस करना, उसके प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करना, फिर उन प्रॉब्लम्स के लिए प्लानिंग करना, और फिर वो जो प्लानिंग में जो ऑब्जेक्टिव्स बनाए हैं उनको इम्प्लीमेंट करना, देन इवैल्यूएट करना। यानी सिंपल जो है हमारे पास क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स को यूज़ करते हुए नर्सिंग केयर प्लान बनाना, तो ये एक डिसीजन मेकर का काम होता है। यानी वो क्लिनिकल जजमेंट को यूज़ करती है, वो अपने बेस्ट पॉसिबल डायग्नोसिस को यूज़ करती है। इसमें जो है वो पेशेंट अपनी हिस्ट्री बता रहा होता है, यानी उनके डेटा को हम एसेस करते हैं, और उसी के बेस पर जो है पेशेंट को केयर प्रोवाइड की जाती है। तो हमारे हाथों में किसी की जान होती है, अगर हमारे अंदर डिसीजन मेकिंग पावर नहीं है, इट मीन्स हमारे अंदर क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स नहीं है। तो अगर वो स्किल्स नहीं है तब हम एक पेशेंट को जो है वो केयर नहीं दे सकते। इसके अलावा वो रोल्स जो कि नर्स जो है वो डिफरेंट शक्ल में जो है वो परफॉर्म कर रही है, वो नर्स प्रैक्टिशनर भी है, वो क्लिनिकल नर्स स्पेशलिस्ट भी है, वो मिडवाइफ भी है, वो एजुकेटर भी है, वो रिसर्चर भी है, वो एनेस्थेटिस्ट भी है। जितनी भी हमारे पास जो है वो नर्स के एक्सपेंडेड रोल्स हैं, तो वो उनका मकसद एक ही है, अपने पेशेंट के भले के बारे में और अपने पेशेंट को अच्छी केयर के बारे में जो है उनको इंडिपेंडेंस बनाने के लिए जो है वो सारे रोल्स परफॉर्म करती हैं, ताकि उनके पेशेंट जो हैं वो सेहतयाब हो सके, हर लिहाज से उनके होलिस्टिक केयर जो है वो प्रोवाइड कर सकें। तो यहीं तक थी आज की वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर योर अटेंशन। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह जो है अपलोड करूँगी, और इसमें जो प्रॉब्लम है, जो पॉइंट समझ नहीं आया, तो वो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच।